औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो को टॉपिक जो है वो लोहे बेहिसाब रिस्क के हवाले से है। ये खसूसी लो है जो हसूल रिस्क के लिए ख़ास तौर पर तैयार की जाती है। इसमें सूरह आल इमरान की आयत है, इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहता बेहिसाब रिस्क देता है। तो बेहिसाब रिस्क की इस आयत मुबारका के हवाले से ये जो है ख़ास लो तैयार की जाती है। इसे बेहिसाब रिस्क की लो भी कहा जाता है। और इस वीडियो में हम आपको लोहे बेहिसाब रिस्क बनाने का तरीक़ाकार बताएंगे। इसके अलावा आपको वसत रिस्क का ख़ास एक वजीफ़ा भी जो है वो भी आपको इस वीडियो में आप गाइड करेंगे और इसमें सारा तरीक़ाकार आपको गाइड करेंगे कि ये लो बनाने का क्या तरीक़ाकार है। खसूसी तौर पर ये अमल है। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो अपना नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ या अंदाज़न उम्र कितनी आपकी हमें व्हाट्सअप कर दें और अपना सवाल भी वॉइस मैसेज कर दें तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता दिया जाएगा। बहुत सारे लोग कमेंट में सवाल पूरा लिख देते हैं और कहते हैं कि वहीं जवाब दें, तो ऐसा करना ज़रा मुश्किल होता है। आप कमेंट दीजिए, कोई अच्छे से अच्छा कमेंट अपना दीजिए जो आप, लेकिन साथ साथ आप जो है जो अगर आप सवाल पूछना चाह रहे हैं तो सवाल आप हमें व्हाट्सएप पे कीजिए ताकि उसमें आसानी से आपको जवाब भी दिया जाएगा और प्राइवेसी भी आपकी मेंटेन रहेगी। इस तरह ओपन जो है वो कमेंट में आपको सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता। तो इसके लिए कोशिश करें कि हमें व्हाट्सएप पे बराह रास्त रब्ता करें। इसके अलावा अगर आप कोई लकी स्टोन अपना जानना चाहते हैं, कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदा मंद है, आपका कौन सा बुर्ज तारे के मुताबिक कौन सा पत्थर आपके लिए सूटेबल है, कितने वज़न कितने साइज़ का पत्थर और किस रंग का पत्थर आपके लिए और किस वक्त आपने पहनना चाहिए, ये सारी तफसील भी आप उसके साथ हम प्रोवाइड करेंगे पत्थर के साथ। इसके अलावा अगर आप कोई लो बनवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे तारद, लोहे मरीख, लोहे शम्स, लोहे ज़ोरा, लोहे ज़ोहल, 7 सितारों की लो, 12 बुर्जों की लो, लोहे हमजाद, या इसके अलावा लोहे मकसद व हाजत, लोहे बंधन, लोहे शादी, लोहे सफ़र वसीला ज़फ़र तैयार करवाना चाहते हैं, लोहे इमिग्रेशन तैयार करवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पे नंबर हमारे दिए गए। आगाज़ करते हैं वीडियो को सबसे पहले कि लोहे बेहिसाब रिस्क बनाने का तरीक़ाकार क्या है। इस लो को बनाने के लिए जो है सबसे पहले तो ये है कि साथ का इंतखाब ज़रूरी है कि ये 2 दिन ख़ास तौर पे अहम है। जुमेरात के दिन ये तैयार होती है या इसके अलावा इतवार के दिन तैयार होती है। सात मुश्तरी में तैयार करनी है और अव्वल सात में तैयार करेंगे तो बहुत ही अच्छे होगा। अगर आपको मुश्तरी की सात अच्छी मिल जाती है या शम्स की सात जो है उसमें भी आप ये तैयार कर सकते हैं। इसमें आपने करना ये कि पहला स्टेप है कि नाम, बिमा, वालदा के अदाद जमा करने। जैसे वसीम बिन साइमा है उसके अदाद निकाल लीजिए और निकाल के उनको नोट कर लीजिए, या आपके जो भी नाम और वालदा के अदाद हैं उनको इकट्ठा अपने यहाँ करना है। आयत मुबारका जो है, इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहता बेहिसाब रिस्क देता, उसके अदाद 2118। उसके बाद अस्माउल हुस्ना 2, चूँकि इस आयत मुबारका में ख़ास तौर पर 2 अस्माउल हुस्ना इस्तेमाल अल्लाह ताला के हुए हैं। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, यानी एक अल्लाह का नाम है और एक अल्लाह ताला के जो सिफ़त है रिस्क देने की, यानी रज़ाक़ है, तो रिस्क की जो सिफ़त है उसका इस्तेमाल हुआ। इस हवाले से 2 अस्माउल हुस्ना जो है वो बनते हैं या अल्लाह या रज़ाक़ु, या अल्लाह या रज़ाक़ु, और अदाद जो है उसके है 374 यानी 374। मकसद जो है इसका आपका जो है वो वसत रिस्क है, यानी रिस्क में इजाफ़ा, रिस्क में तरक्की, रिस्क में कामयाबी, कारोबार में तरक्की, जॉब में तरक्की, माली तौर पर तरक्की, खुशहाली, खुशबख्ती और अच्छे ज़िंदगी का हासूल जो है, अच्छी कामयाबियाँ, जितनी भी ज़िंदगी में इंसान हासिल करता है कामयाबियाँ, वो सारी रिस्क में शुमार होती हैं। इन सारे अदाद को, नाम, वालदा का नाम और बाकी को, उनको जमा कर लें और उनके मिज़ानी अदद निकाल कर उसमें से नक्शी अदद निकालने के लिए -30 और उसके बाद 4 पे तकसीम करके जो है आप जो है नक्शी अदाद निकाल लें। ये हर दफ़ा अलग-अलग होंगे क्योंकि नाम जब वालदा के नाम के साथ चेंज होगा तो फिर हर दफ़ा जो है इसकी अलग-अलग ये निकलेंगे। इसके अलावा फिर उसके अंदर क्या करना है आपने
کہ دن کا جس طرح میں نے بتایا کہ مشتری کے ساتھ یا شمس کے ساتھ ہو اتوار یا جمعرات کا دن آپ نے خوشبویات کا اہتمام کرنا ہے، صدقات دے دینے اس سے پہلے اور اس کے بعد وظائف جو اس سے متعلقہ وظائف ہیں ان کا ایک تسبیح جو ہے، ایک سے زائد تسبیحات جو ہیں وہ کریں، یا اس کے بعد اپنا حصار کر لیں کیونکہ حصار کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کے علاوہ رجال الغیب کی سمت کا خیال رکھتے ہوئے عمل کریں، ورنہ اگر یہ رجت ہو جائے یا الٹا پڑ جائے تو پھر مشکل ہو جائے گی آپ کے لیے۔ تو رجال الغیب کے مطابق جو ہے اس کو تیار کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے چال کے مطابق کریں کہ چال اس کی کیا ہے، 16 خانے کا یہ نقش ہے، نقش مربع، اور کس خانے میں کسر ہے۔ جیسے اس نقش میں جو ہے جو بنایا گیا اس میں 13ویں خانے میں کسر ہے تو ایک نمبر کا اضافہ ہو جاتا ہے نمبر کا، تو اس طریقے سے آپ نے اس کا چال بما جو ہے کسر جو ہے چال کا خیال رکھنا ہے اور کسر کا بھی خیال رکھنا ہے، اور اس کے مطابق آپ نے اس کو نقش کو جو ہے پور کرنا ہے۔ اس کو گولڈن میٹل پہ بھی آپ تیار کر سکتے ہیں اور گولڈن کارڈ پہ بھی تیار کر سکتے ہیں۔ گولڈن میٹل کے اوپر جو ہے نسبتاً اس کا یہ ہوتا ہے کھدائی کر کے یہ عمل تیار ہوتا ہے اور زیادہ بہتر اور زیادہ مؤثر اور زیادہ پاورفل ہوتا ہے۔ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میٹل پہ اس طریقے سے یہ جو ہے وہ کندہ کیا جائے گا، یہ جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح دوسری سائڈ پہ بھی جو ہے مختلف قسم کے اس کے جو طلسمات ہیں، خاتم ہیں اور باقی چیزیں جو ہیں وہ اس پہ کندہ کر دی جائیں گی، اور اس کے یہ فرنٹ سائڈ اور یہ بیک سائڈ ہو جائے گی لو کی۔ تو یہ گولڈن میٹل کے اوپر بھی تیار ہوتی ہے اور خاص طور پر اس کے علاوہ گولڈن گتے کے اوپر بھی تیار ہوتی ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے چاروں طرف وہ آیت مبارکہ جو ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 37 لکھنی ہے، اور چاروں طرف جو ہے یا اللہ یا رزاقو یا اللہ یا رزاقو یا اللہ یا رزاقو لکھنا ہے، اور یہ آیت مبارکہ چاروں طرف لکھنی ہے، اور نقشی داد پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، 10واں، 11واں، 12واں، 13واں خانے کے اندر جو ہے وہ 37 کے بعد 38 کے بجائے 39 ہو گیا، وہ کسر ہو گئی، اور اس کے بعد اس طریقے سے اس ترتیب سے آپ نے کر جو ہے وہ آپ نے اس خانے کو 842 کے اوپر ختم کر دینا ہے، اور یہ آپ کا نقشہ مبارکہ جو ہے تیار ہو گیا۔ نقشہ مبارکہ کی دوسری سائڈ پہ جو ہے جو طلسمات مشتری ہیں اور اس سے متعلقہ خاتمے مشتری ہیں اور اس سے متعلقہ جو بھی اسماء الحسنہ مشتری ہیں وہ آپ نے پچھلی سائڈ پہ جو ہے وہ کندہ کر دینے ہیں، اور لوہے مبارکہ جو ہے وہ بنا کے اپنے پاس رکھیں، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، ہینڈ بیگ میں، کمرے میں، ڈاکومنٹ میں، کہیں بھی آپ اس کو رکھ لیں، دکان میں، آفس میں، دفتر میں، تو اللہ کے فضل و کرم سے رزق روزی کی بھرپور جو ہے وہ آپ پر جو ہے وہ ایک طرح کی رحمت کی طرح بارش ہوگی، اور آپ کے روزگار میں اضافہ ہوگا، وسعت رزق حاصل ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو ایک وظیفہ جو جس طرح کہ میں نے بتایا تھا کہ اس میں آپ ایک تو یہ آیت مبارکہ ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، آپ ایک تسبیح کر لیں ولاخ ساتھ ساتھ درود شریف کے ساتھ، اور پانی پہ دم کر کے پی لیں یا دعا ویسے کر لیں۔ اس کے علاوہ اسماء الحسنہ کی تسبیح بھی آپ کر سکتے ہیں، یا اللہ یا رزاقو، ایک تسبیح اس کی کر لیں، یا اللہ یا رزاقو، یا بکثرت کر لیں اولا خصاصت درود شریف کے ساتھ، یا اللہ یا رزاقو، یا اللہ یا رزاقو، اس کو ورد کرنا شروع کریں تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے رزق میں جو ہے اضافہ ہو جائے گا۔ کسی قسم کی بھی کوئی رزق کی بندش ہے، نوسط ہے، گردش ہے، بعد اثرات کی وجہ سے رزق روزی رکی ہوئی ہے، کاروبار نہیں چل رہا، قرضہ چڑھ گیا ہے، مالی طور پہ تنگ دستی ہے، پریشانی ہے، کوئی ذاتی گھر بنانا چاہتے ہیں، ذاتی پلاٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی مقدمات ہیں، پریشانیاں ہیں، تو زندگی کے جو رزق میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے دور ہو جاتی ہے، رزق روزی میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہاں سے رزق اس کو حاصل ہو رہا ہے۔ تو وسعت رزق کے لیے ایک بہت ہی طاقتور، بہت ہی پاورفل، بہت ہی بہترین یہ لو ہے۔ اگر یہ لو بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر سکرین پر دیے گئے ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔